खुर्रम हुसैन, चूंकि उन्होंने पिछले 3 साल जो है न सिर्फ हमें बल्कि पाकिस्तान की जो अवाम को इस मामले पर जो खुसूसन पॉलिसी साजी है, माशी पॉलिसी साजी और दीगर ओवरऑल गवर्नेंस के ऊपर जिस तरह से बाखबर रखा है और बहुत ही इन्फॉर्म तरीके से, वो बिल्कुल खुर्रम को दाद देनी पड़ेगी कि बड़ी तमाम तर अपोजिशन और गालियों ट्विटर पर, उसके बावजूद उन्होंने वो जो है हिम्मत नहीं हारी। तो खुर्रम, अगर आप इन 3 साल का खुलासा करें, गवर्नेंस यानी कि अंदाजे हुक्मरानी, मईशत और जो आम आदमी के साथ जो कुछ हुआ इन 3 सालों में, उनकी गुर्बत, आमदन और मुल्क के माशी जो प्रोस्पेक्ट्स हैं, उसको अगर आप पूजे में समेट दें 3-4 मिनट में, तो यकीनन हम भी सीखेंगे और जो देख रहे हैं वो भी सीखेंगे। जी रजा, पहले 2 साल तो इस हुकूमत ने, पहला साल इस हुकूमत ने गुजारा अपने आप को और अपने पैर के नीचे जमीन ढूंढने में। उनको समझ नहीं आ रही थी पूरी तरह की मईशत होती क्या चीज है, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स होता क्या है। आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब को बताया गया था पावर में आने के फौरन बाद, मैं बात कर रहा हूँ कोई सितंबर 2018 की, कि फॉरेन एक्सचेंज ज़र मुबादला मुल्क के जो हैं वो गिर रहे हैं बड़ी तेजी से और हमें इनको बढ़ाने के लिए IMF के पास जाना पड़ेगा। तो उनका सबसे बड़ा आइडिया जो था वो था कि गैर मुल्की पाकिस्तानियों से हम लोग जाके डैम फंड के लिए कॉन्ट्रीब्यूशंस मांगे। वो मेरे लिए एक मोमेंट था जो जो जहां से आप कहानी शुरू करें, कि तब इमरान खान साहब जेन्युइनली ये समझते थे कि जब वो पावर में आ गए हैं, अब वो गैर मुल्की पाकिस्तानियों से कहेंगे कि हमें पैसे भेजो। उन्होंने तब उसमें ना एक अनाउंसमेंट ये भी कह दिया कि अगर हर पाकिस्तानी $1000 भेजे जो गैर मुल्की पाकिस्तानी है ना, तो हमें इतने इतने डॉलर मिल जाएंगे और हमारे जो तमाम मसले वो हल हो जाएंगे। वो जेन्युइन टीवी पे अपील देके कि वो टीवी पे अपील देंगे, टैक्स चलती तो फिर IMF के पास जाना पड़ा। उसमें कोई 9 महीने इनके मुज़ाकरात गुजरे, क्योंकि उनको पता नहीं, समझ नहीं आ रही थी कि IMF के साथ मुज़ाकरात किस तरह किए जाते हैं, प्रोग्राम किस तरह बनाया जाता है। और जब उन्होंने डिमांड्स देखी तो उनको समझ आई कि ये तो काफी सीरियस सिचुएशन है। उसके बाद जब उन्होंने हफीज शेख साहब को लेके आए, असद उमर को हटाया, तो 2 हफ्ते के अंदर अंदर जो काम असद उमर साहब से कोई 6 महीनों में नहीं हो रहा था, हफीज शेख ने 2 महीने के अंदर अंदर दस्तखत कर लिया। और उसके बाद जो IMF प्रोग्राम के तहत एक एडजस्टमेंट शुरू हुई है, उसने मईशत की ग्रोथ रेट को इतना गिरा दिया कि पहली दफा मुल्क की तारीख में नेगेटिव ग्रोथ रेट रजिस्टर हुआ। और और उस और लेकिन उसी के साथ साथ फिर कुछ हद तक ज़र मुबादला चढ़े, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व चढ़े, लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा चढ़ी, अवाम के ऊपर सबसे ज्यादा उसका प्रेशर आया, जरूरी अशियात की कीमतें जो हैं वो चढ़ना शुरू हुई। अब तीसरे साल में पहुंच के कोविड का जब चैलेंज आया है, तो दोबारा से इस गवर्नमेंट को काफी देर लगी है समझने में कि भाई ये है क्या और इसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा। और आपको याद होगा फिर एक पॉइंट पे फौज ने आके स्टेप इन किया था और कहा था कि देखो सोशल डिस्टेंसिंग और लॉकडाउन हमें करना पड़ेगा अगर हम लोग एक अपने आप को उसके अंदर अमवाद के अंदर नहीं फंसना चाहते। लेकिन कोविड के ही बहाने के हवाले से इन्होंने एक फिस्कल स्टिमुलस और मॉनेटरी स्टिमुलस जो है वो इकोनॉमी में अप्लाई किया, जिसके तहत दोबारा से ग्रोथ शुरू हुई है उसके बाद। और अभी जब 4% पे पहुंची है, तो अब इनमें कुछ कॉन्फिडेंस आ गया है कि अब हमें समझ आ गई है मीशत कैसे चलाते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि मीशत फिलहाल जो भी चलाई जा रही है वो फिस्कल और मॉनेटरी स्टिमुलस के थ्रू चलाई जा रही है, और इसको जारी रखने के लिए इनको अरबों डॉलर की जरूरत है बाहर के मुल्कों से, जो या तो कर्जों पे लाएंगे ये लोग या IMF और वर्ल्ड बैंक से बोरो करके, यानी कि सब्सिडाइज कर्जे या मार्केट बेस्ड कर्जों पे लेके आएंगे। फिलहाल जब से पिछले 3 या 4 माह में इन्होंने कोई लगभग $4 अरब तो इंटरनेशनल मार्केट से बोरो कर लिए हैं अपने रिजर्व्स को काबू में करने के लिए, अपने एक्सचेंज रेट को काबू करने के लिए, और अपनी इंटरनेशनल ट्रेड और इंपोर्ट बिल्स जो हैं उनको पे करने के लिए। लेकिन IMF के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो दोबारा से अब शुरू करने पड़ रहे हैं इनको, क्योंकि जो इन्होंने हफीज शेख ने प्रोग्राम साइन किया था मार्च 2021 में, वो हफ्तों के अंदर अंदर इन लोगों ने बैक ट्रैक कर दिया और अब उसको रीनेगोशिएट करना चाह रहे हैं।
تو فی الحال تو آئی ایم ایف نہیں مان رہا, لیکن آئی ایم ایف اگر سپٹمبر میں اس کی ڈیڈ لائن ہے, سپٹمبر میں اگر آئی ایم ایف کا سیکنڈ ریویو دوبارہ سے انکنکلوسیو ختم ہوئے, جو جون میں ہونا تھا لیکن جون میں آئی ایم ایف نے نہیں مانی بات, انہوں نے کہا ٹھیک ہے ستمبر تک لے جاتے ہیں. اب ستمبر میں ان کو کچھ ڈیلیوریبلز آئی ایم ایف کو دکھانے ہیں, لیکن بیک گراؤنڈ میں ان کو ساتھ ساتھ کچھ ڈیلیوریبلز امریکہ کو بھی دکھانے ہوں گے, کیونکہ آئی ایم ایف میں سب سے بڑی کنسٹیچوئنسی امریکہ کی ہے, اور جب تک آپ کے تعلقات امریکہ کے ساتھ اچھے اور نارمل نہ ہوں تو آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کو نارمل ٹریٹمنٹ نہیں ملتی. اگر آپ کو فیوریبل ٹریٹمنٹ چاہیے تو امریکہ کے ساتھ تعلقات بھی آپ کے فیوریبل ہونے چاہیے. یہ مور لیس ایک رول ہے جو پاکستان کی اپنی تاریخ میں سکھاتی ہے, ہماری اپنی تاریخ میں یہ چیز نظر آئی ہے ہوتے ہوئے. تو اب ایک اس پوزیشن میں کھڑے ہیں جہاں پہ انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہیں وہ ریزیوم کرنے ہیں, اور امریکہ کے ساتھ اپنے جو ریلیشنز ہیں ان کو بھی نارملائز کرنا ہے. یہ جو امریکہ کے ساتھ, اور یہ دونوں کام انہوں نے سپٹمبر تک کرنے ہیں, یعنی کہ اگر آج ہم لوگ مڈ اگست گزر چکے ہیں تو ان کے پاس اب چند ہفتے رہ گئے ہیں ڈیلیوریبلز جو ہیں وہ دکھانے کے لیے. تو ریئلی آئی تھنک اکانومی ابھی تک ایک بہت پریکیریس سچویشن میں کھڑی ہے, اور اس گروتھ جو انہوں نے ریوائیو کی ہے اس کو جاری رکھ سکیں یا نہ رکھ سکیں اس کے اوپر ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. اور ایسا کنکلوژن میں صرف اگر چند سیکنڈ آپ دے دیں, میں کہہ دوں گا کہ اگر یہ لوگ اس گروتھ کو جاری رکھ بھی لیں تو یہ بیسکلی اسی قسم کی گروتھ ہے جو ہم نے خود اپنے معاشرے میں پہلے بھی دیکھی, پرویز مشرف کے دور میں, اسحاق ڈار کے دور میں. یہ وہی چیز ہے کہ ایکسٹرنل ریسورسز لا کے آپ ڈومیسٹکلی اپنے صنعت کاروں کو سبسڈیز دے کے ایک آرٹیفیشل گروتھ کا برسٹ پیدا کرتے ہیں. تو اگر اس کو جاری رکھ بھی لیں چند سالوں کے اندر اندر یہ واپس کریش کر جائے گی, ایک کریش کر جائے گی. بالکل آپ نے یہ لکھا بھی ہے. ایک کوئک سوال ایڈریس کر دیجئے. ایک صاحب پوچھ رہے ہیں, خرم زبیر صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف نے معیشت کا بیڑا دیا اور عمران نے آپ اس سے متفق ہیں اس بات سے؟ کیونکہ ہے تو پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور پاکستان کے فورن ایکسچینج ریزروز جو تھے وہ اس لیول پہ پہنچ گئے تھے کہ اب پاکستان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھی کہ دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس جائیں اور ایک بہت مشکل ایڈجسٹمنٹ پروگرام فالو کرے, جس کا ایک جو بہت بڑا حصہ تھا وہ ایکسچینج ریٹ کو جس حساب سے ڈپریشیٹ کیا گیا ہے اور جس حساب سے پھر انٹرسٹ ریٹس انہوں نے چڑھائے ہیں, گروتھ ساری گرنی تھی, یہ تو ہونا تھا. لیکن یہ جو آپ جس کلٹ کی بات کر رہے ہیں نا, وہ بات اس طرح کرتے ہیں جیسے ہماری تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے. ہر پاکستان میں 30 سال سے جو بھی حکومت آئی ہے اس نے یہی سچویشن فیس کی ہے. رضا, آتے ساتھ ہر حکومت کی آپ اوپننگ بجٹ سپیچ دیکھیں, اوپننگ بیانات دیکھیں, ہر حکومت کے آتے ہوئے جو صورتحال موجود تھی وہ دیکھیں. ہر حکومت نے آتے ساتھ پہلے سال کے اندر اندر آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں, پہلے سال کے اندر اندر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ان کو نیرو کرنا پڑا ہے, اس کے بعد ان کو گروتھ پہ جانے کی طرف کی اجازت ملی ہے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, یہ کوئی ہماری اپنی تاریخ میں 13 یا 14 دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں 1988 کے بعد سے, یا اس سے پہلے بھی اگر آپ چلے جائیں تو تقریباً یہی سٹوری چل رہی تھی. تو پہلی چیز تو اس کلٹ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ اس حکومت نے کوئی نئی تاریخ نہیں لکھی یہاں پہ, اور نہ انہوں نے کوئی نیا کام کیا ہے. نئی چیز ان کے ساتھ یہ ہوئی ہے کہ 3 ان کے فائنانس منسٹرز آئے ہیں اور تینوں نے آتے ساتھ پہلی چیز اپنے جو پریڈیسیسر تھے اس کے اوپر بلیم ڈالا ہے. اسد عمر نے اسحاق ڈار کے اوپر بلیم ڈالا ہے, حفیظ شیخ نے اسد عمر کے اوپر بلیم ڈالا ہے, شوکت طرین نے آ کے حفیظ شیخ کے اوپر بلیم ڈالا ہے کہ جو ایک سال جو حفیظ شیخ نے ایڈجسٹمنٹ کی ہے وہ شوکت طرین صاحب آ کے کہتے ہیں کہ اس کی تو ضرورت ہی نہیں تھی, یہ تو آئی ایم ایف نے ہمارے سر پہ گن رکھ کے ہم سے انٹرسٹ ریٹ اور ایکسچینج ریٹ کو اس طرح ایڈجسٹ کروایا, یہ کام آہستہ آہستہ بھی ہو سکتا تھا, اتنا بڑا شوق دینے کی ضرورت نہیں تھی. تو اب یہ لوگ خود اپنا اگر مائنڈ میک اپ کر لیں کہ ٹھیک ہے کرائسس تھا یا کرائسس کی طرف جا رہے تھے, ٹھیک ہے جیسے آپ سمجھنا چاہیں, لیکن کریکٹیو سٹیپس جو لیے گئے ہیں ان کو ہم لوگ کس طرح سے ایویلویٹ کریں. ڈیم فنڈ سے کیا کنٹریبیوشنز مانگنا کیا صحیح, کیا وہ ہمیں جو مینٹالٹی وہاں پہ ریویل ہوئی ہے کیا وہ صحیح راستہ تھا. آئی ایم ایف کے پاس جب گئے ہیں اور پھر مارچ میں آ کے جب اسد عمر نے کہنا شروع کر دیا ہم ہوم گرون پلان کے اوپر, ہوم گرون اسٹریٹجی کے اوپر چلیں گے, ہمیں آئی ایم ایف کی ضرورت نہیں ہے, کیا وہ صحیح کہہ رہے تھے تب؟ حفیظ شیخ نے جب آ کے کہا کہ بھئی اسد عمر نے ڈیلے بہت کر دیا, میں مجبور ہوں, ہمارے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہے کہ روپی کو ہم لوگ آلموسٹ کوئی
25% डिप्रिशिएट ओवरनाइट करें और इंटरेस्ट रेट्स को 6 परसेंटेज पॉइंट से इंक्रीज करें, क्या वो सही कह रहे थे? या शौकत तरीन आके कि ये तो आईएमएफ ने बेड़ा गर्क कर दिया हमारी इकोनॉमी का, ये उनके अल्फाज थे शौकत तरीन के, बेड़ा गर्क कर दिया इकोनॉमी में का, क्या वो सही कह रहे थे? प्लीज अपना माइंड खुद मेकअप करके हमें बता दीजिए कि इन सारे जो अब हम लोगों ने 3 साल में 4 डिफरेंट बयानात देख लिए हैं, इनमें से सही वाला कौन सा है, ताकि हम भी थोड़े बिल्कुल से सेटल हो जाए। तो बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया खुरम। आई नो आपको जाना भी है, सो फील फ्री टू लीव व्हेन यू वांट टू। नदीम भाई, आपने थैंक यू सुनी वेरी सारी, मच। आपने माशियात और पॉलिसी का जिक्र सुना। अब मैं चाहूंगा आप थोड़ा रूहानियात पर भी कमेंट करें। तो बात यह है कि ये जो बहुत सी चीजें थी। रजा आप जरा अपने अल्फाज को ठीक कर ले। हाँ जी, माशियत के बाद रहूनियत। जहूनियत, जी बिल्कुल, थैंक यू। तो नदीम भाई, आपने ये पॉलिसी साजी का अमल तो देखा है, लेकिन ये जो खुरम ने ऊंच नीच बताई है, इसके साथ साथ हमने देखा कि बहुत सी चीजें ऐसी हुई हैं जो कि एक तरह से रिवर्सल्स हैं। मसलन सिंगल नेशनल करिकुलम का इजरा, जो कि हमने देखा 18वीं तरमीम के बाद एक उम्मीद पैदा हुई कि सूबों को मुंतकिल हो गया, सिंध ने अच्छी उसमें कुछ रिफॉर्म भी किया, पंजाब ने थोड़ा बहुत किया, खैबर पख्तूनख्वा में तो एएनपी की गवर्नमेंट ने यकसर उसको बदला। अब हमने देखा कि वो रिवर्सल हो गया। साथ में हमने ये भी देखा कि जिस तरह की जबान, आप उसके ऊपर बहुत कमेंट करते रहते हैं, लिखते रहते हैं, और जिस तरह का एक मजहब का सहारा लेकर भी अपनी हुकूमत को पॉपुलराइज, लेजिटिमाइज करने की जो कोशिशें हैं, तो एक ओवरऑल तज्जिया दीजिए कि ये 3 साल आपको कैसे लगे, और फिर वहीं से हम अगला जो हमारा मौजू है उसकी तरफ बढ़ेंगे सोलंकी साहब के कमेंट के बाद। जी नदीम। हाँ रजा, देखें, पहली बात तो एक तो जिस तरह की फॉलोइंग की आप बात कर रहे हैं, पार्टी की जो है, ये पार्टी जो करती है तो फॉलोइंग बड़ी है, उसमें ये चीज पहली हाँ, उन्होंने भी एड्रेस किया, हर चीज समय पहले दफा, ये फर्स्ट टाइम नहीं हुआ, ये कब से चला आ रहा है। 70s में अगर आपको याद हो, ईस्ट पाकिस्तान की ब्रेकअप के बाद इसी तरह सिंगल नेशनल करिकुलम की बात बहुत तेजी से भुट्टो साहब की गवर्नमेंट में हुई। उसी का हिस्सा नेशनलाइजेशन भी थी, जब वो इक्वालिटी और जस्टिस की बात कर रहे थे, सबको यकसा अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए एजुकेशन में। उस करिकुलम के अंदर सो कॉल्ड कंटेंट व्हिच इज अकॉर्डिंग टू आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, सब कुछ हुआ है। जिया के जमाने में और हो गया, ये अब फिर से हो रहा है। मसला ये है कि मुझे लगता है कि इन्होंने एक फॉर्मूला ढूंढ दिया है। 80s में अगर आपको याद हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स, रेगन का यूनाइटेड स्टेट्स हो, चाहे मार्गरेट थैचर का यूके हो, तो एक फॉर्मूला निकला था जहां सोशल कंजर्वेटिज्म के साथ इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन को पैरेलल कर दिया गया था। उसकी वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ भी हुई और एक कॉन्स्टिट्यूंसी क्रिएट हो। लेकिन अब ये लोग फिर वही कर रहे हैं, दे आर बैंकिंग ऑन सोशल कंजर्वेटिज्म, जिसका ये हिस्सा है सब सिंगल नेशनल करिकुलम, और जिस तरह हमारे इमरान खान बोलते रहते हैं, ठीक है, अपने आप को अपनी जो ख्वाहिशें बताते रहते हैं। लेकिन सिर्फ डिफरेंस ये है, इस वक्त इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन की तो बात छोड़ना, इकोनॉमिक सिचुएशन बहुत बुरी है। जिया के जमाने में एक कॉन्स्टिट्यूंसी इसके लिए बन गई थी बिकॉज अमेरिका से दबा के एड आ रही, दबा के, इतनी ज्यादा एड पाकिस्तान को कभी मिली ही नहीं उस जमाने तक। तो उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूंसी क्रिएट कर दी जिया साहब ने। इसकी नेक्स्ट सेक्शन पे बात कर लेंगे, जिया के बारे में नहीं है। तो मसला यही है कि दे आर नाउ बैंकिंग ऑन दिस क्या कहेंगे, दिस पार्टनरशिप बिटवीन सोशल कंजर्वेटिज्म एंड इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन और इकोनॉमिक ग्रोथ तो हो नहीं रही। उसके बगैर अगर आप सोशल कंजर्वेटिज्म की बात करेंगे तो बहुत बड़े मसले हो जाएंगे। वी नीड समथिंग टोटली ऑपोजिट। हमें लोगों को इकोनॉमिक्स पढ़ानी है, हमें लोगों को साइंस पढ़ानी है, हमें लोगों को लॉजिक पढ़ानी है। आप मजहबी चीजें पढ़ाएं। देखें, ऑलरेडी आपके करिकुलम के अंदर अच्छे खासे 1991 में एक बिल पास हुआ था, इस्लामाइजेशन ऑफ एजुकेशन, नवाज शरीफ की फर्स्ट इस्लामाइजेशन ऑफ एजुकेशन। उसके मुताबिक अच्छा खासा ये जो सब अब कर रहे हैं ना, ये सब चीजें हो चुकी हैं। जो पहले हमारे जमाने में हमें अपनी हमारी दादियां, वालदा और मौलवी साहब पढ़ाते थे, वो अब स्कूलों में पढ़ाया उस वक्त से जा रहा है। इस्लामियात बिकेम कंपलसरी आफ्टर 1974। अब मुझे समझ नहीं आई
کہ ان کا یہ مطلب کیا ہے. ایک ان کا یہ کہتے ہیں کہ ہم سنگل نیشنل کریکولم اس لیے کہ سب کو ایک قسم کی ایجوکیشن دینی چاہیے. بھائی تو واٹ اباؤٹ, تو پھر آپ ایک ہی قسم کی تنخواہیں بھی, وہ ایک ہی قسم کی وہ فیس بھی کریں نا. مطلب گرامر اسکول کا بیکن ہاؤس کی ایک فیس ہے لیکن کریکولم وہی ہونا چاہیے. پیلے اسکول کی بالکل کم فیس ہے لیکن کریکولم وہی ہونا چاہیے. دیٹس وائی اس طرح کی بات جب 70 سے بھٹو صاحب کے زمانے میں کی تھی, دیٹس وائی نیشنلائزیشن became a part. That's why the schools and colleges were nationalized, because they say کہ not only curriculum equal ہونا چاہیے, opportunity بھی to study in schools بھی equal ہونی چاہیے. میں ایک state owned یونیورسٹی اور کالج میں پڑھا ہوں, 180 روپے کی سالانہ فیس ہوتی تھی 80 کی دہائی میں. تو میں نے یہ اس طرح کے چکروں میں پھنس گئے. They don't have anything to show. اکانومی میں کچھ نہیں دکھا سکتے, وہ فورم سمجھا چکے ہیں کہ تھوڑا بہت دکھا بھی تو وہ کریش ہو جائے گا. کس چیز میں, سیاست میں کچھ نہیں دکھا سکے. فورن پالیسی میں ٹوٹل فلاپ ہے. انفیکٹ فورن پالیسی کو تو وہ سیبوٹیج کرنے کے چکروں میں لگے. اس پہ تو مجھے آگے جا کے لگتا ہے کہ یہ جو ہائبرڈ رجیم کے آپس میں ان کے فائنلی لڑائی اسی پہ ہوگی کہ یار خدا کے لیے بچ چپ ہو جاؤ, فورن پالیسی پہ نہ بولو, تم انہیں چیزوں پہ لگے رہو, ارطغرل غازی پہ لگے رہو اور بولتے رہو شیکلز ٹوٹ گئے. لیکن دس از آلسو ناٹ کریٹنگ اے پرابلم. یہ تو آپ نے بڑی ارطغرل غازی کا ذکر کر دیا. تو ہم سولنگی صاحب سے ذرا, سولنگی صاحب آپ نے سنا تعلیم کے حوالے سے, اسلامائزیشن کے حوالے سے, اور یہ جو ایک مفروضہ بنا دیا گیا کہ فرسٹ ٹائم مطلب ایک اس میں ایک بہت بڑا رول پروپیگنڈا کا ہے. اس میں ایک بہت بڑا رول جو ہے میڈیا کو جس طرح سے ایک دبا کر یا اپنی لائن پر لگا کر ایک خاص بیانیہ مرتب کیا گیا ہے. تو آپ ذرا اس کے حوالے سے بتائیے, یہ 3 سال میڈیا اور عمومی طور پہ جمہوری آزادیوں کے لیے کیسے رہے؟ معیشت کا ذکر ہو گیا, ندیم نے کیا, آپ اور پھر ہم ذرا بڑھتے ہیں آج کے ہیں جو مانیٹر کرتے ہیں پریس فریڈمز کو, چاہے کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ ہے, رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز ہے, ہیومن رائٹس واچ ہے, ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے, ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان, ان کی رپورٹس کھول لیں, آپ کو پتہ چلے گا کس طریقے سے عمران خان کو جو لوگ آزادی اظہار اور پریس کا شکار کرتے ہیں, ان شکاریوں کی لسٹ میں شامل کیا گیا. وہ کسی مطلب کوئی ذاتی رنجش اور پرخاش کی وجہ سے نہیں ہے. تو اب جتنے مظالم صحافیوں پہ اور صحافت پہ ہوئے ہیں اس دور میں, وہ عمران خان کچھ بھی کہیں انٹرنیشنل میڈیا پہ بیٹھ کر, لیکن جو حقائق ہیں وہ اس کے بالکل الٹ ہیں. ابھی آپ یہ پچھلے 2-3 دن کی صرف آپ خبریں دیکھ لیں کہ جو میڈیا جو ایک ادارہ نیا جو یہ کھڑا کر رہے ہیں, اس حوالے سے کتنی ایک ریزنٹمنٹ ہے, صرف صحافیوں میں نہیں بلکہ جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان کے اندر, اور کس طریقے سے جھوٹ بولے جا رہے ہیں کہ کس طریقے سے کہ جی کون ہمارے ساتھ مل گیا ہے اور راضی ہے. تو یہ تو بہت ہی ایک خراب صورتحال اس حوالے سے رہی ہے پریس فریڈم کے حوالے سے. بات صرف پریس فریڈم کی نہیں ہے, جو باتیں آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے, آپ کا مائک نہیں, آپ پلیز کنٹینیو کریں. جی, تو جو پچھلے 3 سال گزرے ہیں وہ اس حساب سے بہت ہی ایک تاریخ پاکستان کا جو دور ہے وہ ہے کہ ایک طرف معاشی بدحالی ہے, دوسری طرف جو ہے وہ اپوزیشن, میڈیا, سول سوسائٹی, ان سب کے لیے جو ہے وہ بہت ہی ان پر سختی کی گئی ہے. بہت سارے جو مشہور جو ہمارے جو صحافی ہیں, اینکرز ہیں, وہ اس وجہ سے اسکرین سے غائب ہیں. تو اب مجھے نہیں پتا کہ یہ جو مقابلہ ہوگا کابل اور اسلام آباد میں, کہ آج تو جو جس طریقے سے ذبیح اللہ مجاہد نے جو پریس کانفرنس کی ہے
اس میں وہ نسبتاً ریزنبل لگ رہا تھا ہمارے جو حکمران ہیں ان کے مقابلے پر. جی بالکل بالکل.